पुरानी चीज़ है। इस्लाम चाहता ये है कि मुसलमान शिक्षा, एजुकेशन और तालीम के मैदान में ऐसी सलाहियतें पैदा करे कि जिससे सिर्फ कम्युनिटी को प्राउड ना हो, कंट्री को प्राउड लगे। तो जिस तरह से धर्म की सेवा करना है, उसी तरह मानव का भी सेवा करना है। और जाहिर सी बात है कि जब इस क्षेत्र में लोग अल्लाह से डरते हुए डॉक्टर बनेंगे तो यकीनन सर के दर्द का ही इलाज करेंगे। सर के दर्द में वो घुटने का टेस्ट नहीं करवाएंगे, क्योंकि उनको थोड़ा डर होगा अल्लाह का, ईश्वर का, कि हमें ईमानदारी के पैसे कमाने हैं। तो ये जो मदरसों से और फातिमा गर्ल्स एकेडमी जैसे संस्थाओं से कोशिश की जा रही, और भी देश में बहुत सारी संस्थाएं मुसलमान भाई, हिंदू भाई, दूसरे अदर कास्ट सब चला रहे हैं, जो इस बात की कोशिश कर रहे हैं कि हम एक इंसान पैदा करें और इंसान फिर डॉक्टर बने, इंजीनियर बने, धार्मिक बने, एक अच्छा इंसान बनकर वो मानव की सेवा करे, दूसरों की जरूरत बने, बोझ न बने और दूसरों के लिए तकलीफ का जरिया न बने। और प्रोग्राम भी काफी कामयाब होता हुआ नजर आ रहा है, क्या कुछ कहेंगे? देखिए, फातिमा एकेडमी के जरिए से इल्म नाफे की तरवीज की कोशिश की गई है। यहाँ पर इल्म नाफे एक बहुत बड़ा सवाल है। इल्म को बांटा ना जाए जिससे लोगों को नफा पहुंचता है। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको इल्म नाफे कहा है। और सिर्फ शरीयत को इस एतबार से जान लेना कि उर्दू अरबी पढ़ लेना काफ़ी है, मैं इसको नाकाफ़ी समझता हूँ। बहरहाल आज इसी का एक सिलसिला था। यहाँ पर बच्चियों ने हिफ्स किया, उसको दस्तार दिया गया, सर्टिफिकेट दिया गया। तकरीबन 7 लड़कियाँ थी। इसी तरीके से तकरीबन 15 लड़के थे, वो हाफिज थे, जो स्कूलिंग निज़ाम से जुड़ करके उन्होंने हिफ्स किया। अब आगे वो मेडिकल करना चाहते हैं, साइंटिस्ट बनना चाहते हैं, इंजीनियर बनना चाहते हैं, गोया के तरक्की के तमाम तर परवाजों को हासिल करना चाहते हैं। आपने देखा कि आज 189 लड़कियों को आलिमियत का सर्टिफिकेट दी गई। तकरीबन बच्चियों ने +2 किया है और उनके अंदर जो कॉन्फिडेंस है वो काबिल दीद है। मैं ये बताना चाहता हूँ कि सर बच्चों को तालीम देना ये बहुत अहम मामला नहीं है। उनके अंदर कॉन्फिडेंस पैदा करना और उनको रोजगार से जुड़ना, उनकी जिंदगी को बेहतर करना और उनकी आखिरत को खुशगवार बनाना, ये सबसे इम्पोर्टेंट बात है। ये तकरीबन मुल्क के अलग अलग सूबों से ये बच्चियां आती हैं और अल्हम्दुलिल्लाह रांची के अब काफी लोग तालीम निस्वा की तरफ बढ़ रहे हैं और दूसरे स्टेट से भी लोग यहाँ पर आकर के फायदा उठा रहे हैं। उनके बाद उनकी जिम्मेदारी बढ़ गई थी, तो क्या इनको कुरान का आज सनद मिला है, क्या जिम्मेदारी बढ़ी है? भाई ये अंबिया जो है वारिस हैं उलमा अंबिया के, तो जो नबियों के जो जिम्मेदारियां थी वही क्या कहते हैं उलमा की जिम्मेदारियां हैं, आलिमात उनकी जिम्मेदारियां हैं कि कुरान का जो पैगाम है उसको लोगों तक पहुंचाया जाए। जो प्रोग्राम हो गया कितना सफल रहा? प्रोग्राम तो 100% कामयाब रहा। आज से 20 साल पहले ये इलाका खास करके जहाँ पर फातिमा एकेडमी कायम है, ये पूरा जंगल झाड़ी वगैरह कायम था। और जिन्होंने इसकी बुनियाद रखी थी वाइस चांसलर क्या कहते हैं लखनऊ इंटीग्रल यूनिवर्सिटी लखनऊ के चांसलर आए थे। जब उनको लाया गया, उतारा गया, तो बड़ी हैरत थी कि भाई ये इस वीराने में तुम इदारा कायम करने की बात करते हो, ये तो तस्वुर में नहीं आने वाली चीज है। मगर जब उन्होंने 10 साल के बाद आके देखा तो बहुत खुश हुए इस मंजर को। और आज जो लोग भी आते हैं यहाँ देखते हैं, और 20 साल पीछे जिन लोगों ने देखा होगा, तो मतलब यह है कि एक तस्वुर बदल चुका है। फिर झारखंड के अंदर 20 साल पहले कोई तालीमी इदारा लड़कियों का नहीं था। यहाँ दीन के साथ दुनिया की भी तालीम दी जाए, असली तालीम हो। हाँ, ये चंद इदारे थे हुए हैं, फातिमा गर्ल्स एकेडमी है, जामिअतुल मुस्लिमात है, या और जो इदारे हैं धनबाद वगैरह में, ये चंद इदारे हैं जो दीनी तालीम के साथ दुनियावी तालीम देते हैं। और हम समझते हैं कि इसके तरफ जो है नीट की तरफ और दूसरे की तरफ ये वाहिद शख्स है जो अपनी बच्चियों को लेकर के जा रहे हैं। और इसमें ये जैसा बताया है कि कामयाब है। बांग्लादेश भी बच्चियां जा रही हैं और दूसरी जगह से तैयारियां कर रही हैं। रिम्स में भी कोई बच्ची पढ़ रही है, तो ये कामयाबी है, बहुत बड़ी कामयाबी है। क्या तादाद है भाई सनद की?
आज سب سے بڑی خوشی کی بات یہ ہے کہ حضرت مولانا نسیم انور ندوی صاحب کی قیادت میں یہ تاریخی اور اتہاسک اسکول چل رہا ہے، جہاں پہ دین اور دنیا دونوں بنانے کا کام کیا جا رہا ہے۔ اسلام چاہتا ہے کہ دین بھی بناؤ، اسلام چاہتا ہے دنیا بھی بناؤ، اور دونوں چیزوں کا میسج فاطمہ گرلز اکیڈمی سے دیا جا رہا ہے۔ آپ نے دیکھا کہ لوگ بہت سے کہتے ہیں کہ یہ دینی تعلیم کی ضرورت کیا ہے۔ دینی تعلیم کی ضرورت اس لیے ہے کہ جب دینی تعلیم حاصل کر کے عصری تعلیم کے لیے جائے گا تو جس مسلک پہ بیٹھے گا وہ دھرم کو نہیں بلکہ یہ دیکھے گا کہ انسانیت کیا ہے اور مساوات کیا ہے اور بھائی چارگی کیا ہے، اس کو دیکھتے ہوئے فیصلہ دے گا۔ ہمارا ملک ہندوستان اس سے زیادہ اور ترقی کرے گا۔ فاطمہ گرلز نے پورے ہندوستان کو ایک میسج دینے کا کام کیا ہے کہ مدرسے میں صرف قرآن نہیں پڑھایا جاتا، یہاں سائنس بھی پڑھائی جاتی ہے، میڈیکل بھی پڑھایا جاتا ہے، تھیولوجی بھی پڑھائی جاتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ رمس میڈیکل میں یہاں کی بچیاں پڑھ رہی ہیں، بنگلہ دیش کے میں ڈاکٹری یہاں کی بچیاں کر رہی ہیں، وبھن دیش کے ملکوں میں جا کر کے کر رہی ہیں۔ میں تعریف کرتا ہوں مولانا نسیم انور ندوی صاحب کی کہ اس پسماندہ علاقے میں، اس غریب علاقے میں اتنا بڑا ادارہ کھڑا کیا ہے۔ یہ بلکہ یہ میں کہہ سکتا ہوں کہ جب یقیناً ان کے لیے سب سے بڑی ہے کہ اللہ کی توفیق شامل ہے، ان کے والدین کی دعاؤں نے یہاں تک انہیں پہنچانے کا کام کیا ہے۔ میں پھر مبارکباد دینا چاہتا ہوں۔ کرنا چاہیے کہ اس وقت جو ہم لوگ تعلیم دے رہے ہیں یہ بہت بڑا مسئلہ بہت دنوں سے چل رہا ہے، اور بہت پہلے جب سر سید احمد خان نے علی گڑھ مسلم یونیورسٹی کی جب اس وقت انہوں نے ادارہ بنایا تھا تو اینگلو محمڈن اورینٹل کالج ہوا تھا۔ اسی زمانے میں قاسم نانوتوی رحمۃ اللہ علیہ نے انہوں نے دارالعلوم دیوبند کا ایک ڈالا تھا۔ اس زمانے میں ایک بہت زیادہ تناؤ تھا کہ انگریزی تعلیم اور یہ اور وہ، ابھی وہ چیز ویسا نہیں ہے۔ اب تمام لوگوں کو سمجھ میں آیا ہے کہ تعلیم ہے اور ہم کو اس میں فرق نہیں کرنا چاہیے، اور اگر ہم جدید تعلیم کو اپنے دینی تعلیم کے ساتھ لے کے چلیں گے تبھی ہندوستان ترقی کرے گا، تبھی ایسے کوالٹی پروڈکٹ پیدا ہوں گے جو انصاف پیدا کریں گے، جو حق بات کریں گے، اور اس طرح سے ہمارے ملک کا ماحول اچھا ہوگا۔ وہ ہمارے بچے، ہماری بچیاں جہاں بھی جائیں گے وہ وہاں پر انصاف اور اعتدال قائم کریں گے، اور اس سے ہمارے ملک میں ترقی ہوگا۔ علم جو ہے وہ بہرحال ترقی دیتا ہے ہر اعتبار سے، اس میں دولت بھی ایک چیز ہے۔ جب ہم پیسے کماتے ہیں تو ہم بھی ٹیکس دیتے ہیں اس ملک میں، اور ہم جو ٹیکس پے کرتے ہیں اس کے بدلے میں ہم حکومتوں سے اس کے بدلے میں فائدہ نہیں لے پاتے، کیونکہ حکومتیں ہم لوگوں کو شک کے نگاہ سے دیکھتی ہیں۔ ہمیں اپنے برادران وطن کے ساتھ مل کر کے اپنی پوزیشن کو پوری طرح واضح کر کے اور ان کو اپنے ساتھ کاندھا سے کاندھا ملا کر کے لے کے چلنے کی ضرورت ہے، کیونکہ ہمارے ساتھ جو کرائسس ہے وہ یہی ہے کہ ہمارا گیپ، کچھ لوگ مل کر کے، کچھ تنظیمیں مل کر کے ہم لوگوں کے درمیان گیپ بڑھا رہی ہیں، اس کو ہم لوگوں کو کم کرنے کی ضرورت ہے۔ بس میری بات میں بہت ہی شارٹ میں یہ کہنا چاہوں گا کہ آج سے 20-25 سال پہلے نسیم صاحب نے جو پیڑ لگایا تھا اور جو پودا لگایا تھا، آج وہ تقریباً اس کا پھل ہمارے سامنے موجود ہے، اور تقریباً اب جوانی کی عمر میں یہ تقریباً پودا پہنچ چکا ہے۔ اب آنے والی نسلوں کے لیے اور امت مسلمہ کے جو نونہال ہیں اور جو نوجوان طبقہ ہے اس پہ یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ اس درخت کو بوڑھا نہ ہونے دیں، اور جب تک یہ آپ لوگ زندہ رہیں اس کو زندہ بھی رکھیں، تابندہ بھی رکھیں۔ اور آپ لوگوں نے لڑکیوں کے جو آج پروگرامز تھے آپ لوگوں نے دیکھا، اس کو میں مزید بتانے کی ضرورت نہیں ہے، اور اس کے جو اثرات ہیں اب رانچی سے اٹھ کر کے کئی صوبوں تک پہنچ گئے ہیں، اور بچیاں ماشاءاللہ اڑیسہ سے، بنگال سے، بہار سے آ رہی ہیں، اور الحمدللہ انہوں نے سب سے بڑی بات یہ ہے کہ یہ کوالٹی پہ زور دیتے ہیں، کوانٹیٹی پہ زور نہیں دیتے۔ انہیں بھیڑ پسند نہیں ہے کہ ہم بھیڑ اکٹھا کر لیں اور ہم اس کو کنٹرول نہ کر پائیں، بلکہ یہ بھیڑ سے زیادہ کوالٹی پہ توجہ دیتے ہیں۔ جی ایسے اسکول ہے جہاں پہ ابھی ماڈرن ایجوکیشن نہیں دیا جاتا، ماڈرن ایجوکیشن دیا جاتا تو دنیاوی ایجوکیشن نہیں دیا جاتا، لیکن یہاں دونوں دیا جاتا ہے۔ رانچی واسیوں سے میرے ذریعے سے کیا کہنا؟ اب رانچی والوں کو خاص طور سے کہنا یہ ہے کہ ماڈرن کے نام پہ آج کل جو کھیل کھیلا جا رہا ہے، یعنی اس کو یہ ہے، اور یہ بہت بڑی ایک سازش ہے کہ ماڈرن کہہ کر کے اصل جو روح ہے اسے آپ کو کنارہ کر دیا جا رہا ہے۔ اسی کو مد نظر رکھتے ہوئے ڈاکٹر نسیم صاحب نے یہ خاص طور سے ادارہ قائم کیا کہ ہم
सिर्फ मॉडर्न के नाम पे बिल्कुल जो जिसे नंगा नाच खेला जा रहा है उसको न खेलते हुए बल्कि हम इस्लामी माहौल में, इस्लामिक एटमॉस्फेयर में एक ऐसी तालीम दें जो साथ मॉडर्न के साथ साथ हमारा जो असल रूह है और जो कुरान जिसकी दावत देता है, और कुरान में सारे उलूम फनून जितने भी हों, चाहे वो साइंस के ताल्लुक से हो या किसी और दूसरे ताल्लुक से हो, कुरान में सारी चीज़ें मौजूद हैं। और इस वक्त कुरान की तालीम यहाँ बहुत अच्छे अंदाज में दी जा रही है। स्कूलिंग के साथ साथ ये आलमा का कोर्स कराया जा रहा है, और साथ साथ में इनके जो स्कूल का निज़ाम सिस्टम है और जो सिलेबस है, उन्होंने कुछ किताबें अपनी भी उन्होंने शामिल की हुई हैं, जो बहुत अच्छी बात है। और मैं ये रांची वासियों से और पूर्व जवार में बसने वाले लोगों से यही कहूँगा कि इस पौधे को मुरझाने न दें। महसूस कर दिया है। क्या कुरान इसीलिए नाज़िल हुआ था? मैं इस बात को कहने के लिए इसलिए मजबूर हूँ क्योंकि पा लिया गैरों ने कुरान से मंजिल का पता, पा लिया गैरों ने कुरान से मंजिल का पता, और हमने इसे ताबों में सजा रखा है। मुसलमानों, अगर आप भी कुरान के दामन को थाम लो तो ये तुम्हारी बर्बादी खत्म हो सकती है। तुम बुलंदी पर पहुंच सकते हो। इमामत तुम्हारे हाथ में होगी, हुकूमत और सियादत तुम्हारे हाथ में होगी। तुम इस दुनिया पर गालिब रहोगे, क्योंकि ये खुदा कहताऊ की सरमदी आवाज है, ये दस्तूर बेहतर है, ये रुजू हिदायत का बड़ी पैगाम है। इसलिए कुरान हमें हमेशा ये कहते हुए ललकार रहा है, जो जरूरी है मुसलमान नहीं पढ़ते, जो जरूरी है मुसलमान नहीं पढ़ते, ईमान के सहीफे को निगहबान नहीं पढ़ते। ये कैसे मुसलमान है जो सुबह सवेरे उठकर अखबार तो पढ़ते हैं मगर कुरान नहीं पढ़ते। अब मैं एक शेर हिफाज़े कराम के लिए पेश करना चाहूंगी।